cuma itulah syarre syarre saya suruh bekan ini peka marci शुरू करने अमपार्याचे माशुमारा दोस्त करना सही ना 5 सवाल पर दोस्त करना बिदुल्ला 5 सवाल पर दोस्त करना जायद सही ना और सवाल चोन दोस्त करना सवाल अंची साब दोस्त करना के शुरू अमा हरफे नामा गिरा अमा आरपचे अमा पार्या तो काल चाहते शुरू भी आज के सूरत शुरू भी अमा शुमारा वानेगी शर्रे शर्रे बिदुल्ला शर्रे जायद अमी माशुमारा बशा शुमारा मांगा शुरू करेगी और चोनवानेगी तजवीज़ करवानेगी सही है अवली शुरुआ अवली सवाल वाने थे ना चोरा ताबुस तस्मिया वानेगी रंदा ताबुस तस्मिया वानेगी नया शर्रे समझात नहीं शुरू में जोस्त करने का हमीदुल्लाह हम पा रहे हैं पूरे ना हमीदुल्लाह तवान हर्फ़े काफ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बस खत्म हमीदुल्लाह ने खत्म सरे ना ने ज़ैद 3 नंबर ini तवान हर्फ हमजा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा अस्समाउ इंशक़्क़त وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك قدحا فملاقيه बस नी 3 नंबर है हमीदुल्लाह शरे तवान हर्फ वाव حرف واو والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها बस शारे निदा 3 नंबर है तवान हर्फ सीन أعوذ سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله बस सही नी ज़ैद 3 गिट्टा जो सवाल सही दो गिट्टे का तय हमीदुल्लाह शरे ना हमीदुल्लाह सही में सवाल इशारे ये सही भी अर्थ चलेंगे तवान हर्फ आइन अम्मा पारे से हर्फ आइन عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا बस सही है निज़ा 3 नंबर है तवान हर्फ आइन वान हर्फ आइन बस कलास इच्छो टेम दाता नीति मचिरान कलास शरीना सोए दोयना साइसा सवाल दोस्त होता साइना नहीं या गलत थी दो शाबा शरीना निबचता 2 सवाल हमीदुल्लाह 3 नंबर है हमीदुल्लाह तवान हर्फ वाव والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى तयबिता 4 सवाल नी 3 नंबर है तवान हर्फ लाम لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت
الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. हमीदुल्लाह। तौबान हर्फ क़ाफ, हर्फ क़ाफ आखिरी से करिए, हर्फ क़ाफ। तौबान ज़ैद हर्फ क़ाफ। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناस من الجنة والناस. ज़ैद तई इतना चार सवाल दोस्त लेके गलत हुई था। हमीदुल्लाह तई 4 सवाल बचते हैं, 4 तो बचे, 2 गलत होते हैं। अगर ए सवाल को शार करें बराबर बैठे पदावर दी मध्य के सवाल में लेकिन अगर गलत को थोड़ा ज़्यादा करते शारी ना नी आखिरी सवाल में तवान हर्फ हमजा। عبس وتولى أن جاءه الأعمى. तवान हर्फ हमजा। إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. बस शारे हमीदुल्लाह। तो आए सही ना, तो सही पंचचे सही सवाल शब्द होता और ज़ायदा पंचचे 4 सवाल शब्द होता सही ना, 4 ना बल्कि पंचचे 5 शब्द होते हैं ज़ायदा और ज़ायदा करते हैं। सही है, देख सकते हैं ट्राई भी सही है।